बंद कर दो इस्लामाबाद को, बंद कर दो लाहौर को। जरदारी और शरीफों को, इन बदमाशों को, इन लुटेरों को आला मनसब पर फायज कर लें। सही मानों में एजुकेटेड पर्सन है, एंकर भी है, सहाफी भी है, इसलिए इस शख्स को हथकड़ियां लगी हुई हैं कि सारे कंजर मनसब पर हुक्मरानी पे फायज हैं। और या मकबूल जान ने क्या चोरी की है, क्या डकैती की है, कौन सा मनसब हासिल करके इसने करप्शन की है। ये मुल्क की खिदमत करना चाहता है और अपने मुल्क के वासियों के लिए अच्छी बात करता है, जो कि हमारी एस्टेब्लिशमेंट को पसंद नहीं है। ये है हमारे मुल्क का अलमिया, जिसकी वजह से हमारा मुल्क दलदल में धंसता जा रहा है। बोले ना बोले, शाहीन तो बोलेगा सच। अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन को अपने यूट्यूब चैनल सच्ची गल से खुशामदीद कहता हूं। मेरे मुअज़्ज़िज़ पाकिस्तानियों, जिस मुल्क में डाकू, लुटेरे, चोर, राहज़न हुक्मरान बन जाएं और शरीफ ऐसे जो कि ज़हनी तौर पर, इखलाकी तौर पर, मुआशरती तौर पर वो शुरफा जो अपने मुल्क की, अपनी कौम की इस्लाह चाहें हकीकतन और वो रिफॉर्मर हों, आप ऐसे लोगों को, ऐसी सोच को पाबंदे सलासल कर दें और जरदारी और शरीफों को, इन बदमाशों को, इन लुटेरों को आला मनसब पर फायज कर लें। तो मुअज़्ज़िज़ ख़वातीनो हज़रात, मुअज़्ज़िज़ पाकिस्तानियों, आप खुद अंदाज़ा लगा लें कि पाकिस्तान की सिमत क्या होगी, पाकिस्तान फ्यूचर में किस डायरेक्शन में जाएगा। तो ये तमहीद मैंने इसलिए बांधी है कि इस वक्त मेरे पास एक वीडियो क्लिप मौजूद है। वो वीडियो क्लिप आप मुलाहिजा कर लें, उसके बाद मैं आपसे हम कलाम होता हूँ। और ये साहब, और दूसरा कौन सा है? जी सर, थोड़ा सा साइड में। सर कैसे हैं आप? ठीक है तभी अच्छा। हाँ ये जंग है, जंगे इस बार भी लेंगे उसका। जी मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन और हज़रात, ये हथकड़ी लगे हुए शख्स को आपने देख लिया है। नाम है इसका ओरिया मकबूल जान। ये रिटायर्ड सिविल ब्यूरोक्रेट है और सही मानों में एजुकेटेड पर्सन है, एंकर भी है, सहाफी भी है, एनालिस्ट भी है और खूबसूरत और अच्छी बातें करता है। अपने मुल्क के साथ सिंसियर है, लॉयल है,
اس لیے اس شخص کو ہتھکڑیاں لگی ہوئی ہیں اور اسے پابند سلاسل کیا ہوا ہے. یہی بات میں روتا ہوں, یہی غم مجھے ستاتا ہے اپنے ملک کو دیکھ کے کہ ہمارے ملک میں یہ نواز شریف, یہ مریم نواز, یہ شہباز شریف, یہ شریفوں کا گند, یہ کنجر فیملی اور یہ زرداریوں کا گند اور یہ زرداریوں کی فیملی, یہ سارے کنجر منصب پر حکمرانی پہ فائز ہیں اور صحیح لوگ پابند سلاسل ہیں. اب اس نے اوریا مقبول جان نے کیا چوری کی ہے, کیا ڈکیتی کی ہے, کون سا منصب حاصل کر کے اس نے کرپشن کی ہے, لیکن ہتھکڑیاں لگی ہوئی ہیں. کیوں کہ یہ نردوش ہے, یہ معصوم ہے, یہ ملک کی خدمت کرنا چاہتا ہے اور اپنے ملک کے باسیوں کے لیے اچھی بات کرتا ہے جو کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ کو پسند نہیں ہے, اور انہوں نے اس شخص کو ہتھکڑیاں لگا کے پابند سلاسل کیا ہوا ہے. یہ ہے ہمارے ملک کا المیہ جس کی وجہ سے ہمارا ملک دلدل میں دھنستا جا رہا ہے. ناظرین, آپ سے میری پھر بنتی ہے, آپ سے میری گزارش ہے کہ بند کر دو اسلام آباد کو, بند کر دو لاہور کو. جو 4 اکتوبر میں ڈی چوک کو انہوں نے بڑے بڑے ٹرالے کھڑے کر کے بند کر دیا ہے, آپ ایک سمندر لوگوں کا وہاں پہ لے آئیں تاکہ یہ جو انہوں نے بدماشی شروع کی ہوئی ہے ان کو عبرت کا نشان بنایا جائے, اور 5 اکتوبر کو لاہور اس طرح سے چوک کر دو کہ ان کے جو منصب کے عہدے ہیں وہ ہل جائیں اور ان کو ان کی اوقات یاد دلا دے, وگرنہ آپ تیار ہو جائیں. اگر آج اوریا مقبول جان کو ہتھکڑیاں لگی ہوئی ہیں تو کل آپ کا وقت بھی آنے والا ہے, آپ بھی نہیں بچیں گے, آپ کے بھی ہر گھر سے کسی نہ کسی کو ہتھکڑی لگے گی. وقت ابھی ہے, عمران خان کو رہائی دلوا دو تاکہ آپ کا ملک جو ہے ان لٹیروں سے, ان ڈاکوں سے, ان چوروں سے, ان راہزنوں سے محفوظ ہو جائے. تو ناظرین, یہ تھا آج کا سچ جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیا ہے. انشاءاللہ نئے سچ کے ساتھ نئی ویڈیو میں آپ کا میزبان رشید شاہین دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوگا. تھینک یو ویری مچ, اور مجھے میرے چینل سچی گل سے اجازت دیں. اللہ حافظ.